दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहजादी का प्यार भरा आदाब। मेरा पहले दिन से ये ईमान था कि अल्लाह ताला को पाकिस्तान पर रहम आ गया है। बहुत से अच्छे लोगों की दुआओं की वजह से और इमरान खान की 26 साल जद्दोजहद पर अब जब मैं हेडलाइंस देखती हूँ जो कह रही होती हैं कि इमरान खान सच्चे साबित हुए तो मुझे गुस्सा आता है। इसलिए नहीं कि मैं किसी को फरिश्ता समझती हूँ, क्योंकि हम में से कोई भी फरिश्ता नहीं है और ना ही हो सकता है। हम तो बस जिंदगी गुजारने और अपना अपना फर्ज निभाते इस दुनिया में आए हैं। हमें से वो खुशकिस्मत हैं जिनको अपनी जिंदगी का मकसद समझ आ जाता है और खुदा उस इंसान को ये समझने की तौफीक देता है कि उसका मकसद इस दुनिया में क्या है, और फिर अल्लाह ताला उस शख्स को आजमाइशों से गुजरने की हिम्मत भी देता है। आजमाइशें तो हम सब पर आती हैं और हम में से बहुत से लोग बहुत जल्द हिम्मत भी हार जाते हैं। इस वक्त जब मुल्क में हो रहा है वो अगर सबकी आंखें खोलने के लिए काफी नहीं है तो फिर कभी भी कुछ भी काफी नहीं होगा। जरदारी खानदान को लोग बहुत देर से जानते थे, लेकिन जरदारी कब्जा माफिया के बाद सादा लोगों के जज्बात से सालाहा साल खेलता रहा। बहुत से लोगों की कहानियां सुनी हैं जिनसे उनके बने बनाए घर छीन लिए गए, जो बज़ाहिर खरीदे गए, लेकिन इनकी कीमत जबर के तौक से पौने पौने अदा की गई ताकि कानून भी खामोश रहे। और क्योंकि ये घर अब हमें पसंद आ गया है तो हमें हर हाल में चाहिए, चाहो तो खामोशी से अपना सूटकेस उठाओ और घर से सही सलामत निकल जाओ। लेकिन क्योंकि हम भी दिल रखते हैं और कानून कोई बहाना भी नहीं देना चाहते, लिहाजा हम तुम्हें तुम्हारे घर की कीमत देने के लिए तैयार हैं। वो कीमत नहीं जो तुम्हारे दिमाग में है, लेकिन वो कीमत जो हम तुम्हें इस घर के लिए देना चाहेंगे, क्योंकि हम बहुत फायदे के लोग हैं। आखिर डाकुओं के भी तो कुछ असूल होते हैं। रहा नाम का शरीफ खानदान जो खुद बचपन से भूख से आशना है, इसलिए पेट में पैसे की भूख और बढ़ती रही। भूख ऐसी है कभी भी खत्म नहीं होगी। पैसे बनाना उनके लिए नशा बन जाता है और ये नशा फिर एक बीमारी बन जाता है। इसके हसूल के लिए उनको हर शख्स जो उनका रास्ता रोके वो नाकबूल है। उनके लिए किसी दूसरे की जिंदगी कोई माने नहीं रखती सिवाय इनकी अपनी जिंदगी के। नाम के शरीफ खानदान को सिसिलियन माफिया तो 2016 के पनामा पेपर्स के बाद हमारे मोतबर जजों ने दिया था। हम काफी कुछ जानते तो थे, लेकिन उसको एक सही नाम नहीं दे सके थे। खुदा करके उनकी सही पहचान ज़बाने सरे आम हुई। जज साहबान ने तो जाहिर है उनकी किताबें भी पढ़ी होंगी। मेरे जैसे तो ज्यादातर फिल्में देखते हैं, और सच बात तो ये है कि ऐसी फिल्में पहले देखना फर्क थी, अब ये फिल्में एक मुख्तलिफ माने रखती हैं, जबकि फिल्मों वाले हालात असली जिंदगी में पाकिस्तान में नजर आ रहे हैं। मेरे लिए ये फिल्में अब कभी भी सिर्फ एक फिल्म नहीं रहेगी। कोविड-19 के बाद तो अपने आप को यूं लगा कि हॉलीवुड की स्क्रिप्ट्स पर यकीन करना चाहिए। ये जस्ट कहानी नहीं है, इनके पास वाकई कुछ गहरी मालूमात होती हैं। ये बात जरूर है कि ऐसी फिल्में रिसर्च वगैरह के बाद बनती हैं, लेकिन कोविड का जिक्र इसलिए किया कि इसके बारे में फिल्म 2011 में बनी थी, और गालिबन इससे भी कुछ पहले जब न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की बात हुई थी, वो भी पहली दफा प्रेसिडेंट बुश के मुंह से सुना था। उस वक्त हम अपनी जिंदगी काफी बेखबरी में गुजार रहे थे और समझते थे कि अब साइंस तरक्की कर गई है, वो जो माजी की जंगें और पेंडेमिक्स वगैरह हैं शायद कम हो, शायद दिल को तसल्ली देते थे। तीसरी आलमी जंग का खतरा तो हमेशा से इधर उधर कोनों खुदरों में से निकलकर मौका बमौका सर बाहर निकालकर मुस्कुराकर फिर छुप जाता है काफी देर से, और आजकल थोड़ी सी आंख मचोली जो है थोड़ी सी तेज हो गई है। अमेरिका बहादुर की अपनी गुर्बत, बेरोजगारी, औरतों के हकूक यानी सियासी और समाजी मसले कोई कम नहीं, लेकिन उसको दुनिया को अपने ताबे करने का भूत सवार रहता है। जो प्रेसिडेंट जंग के खिलाफ होता है वहाँ की एस्टेब्लिशमेंट उसको दोबारा आने नहीं देती। अमेरिका के आजकल के हालात जरा उनकी तरफ नजर दौड़ाएं तो बेशक ट्रंप नाम मिसाल के तौर पर इस्तेमाल करना क्वेश्चनेबल होगा कुछ लोगों के लिए, हो सकता है, लेकिन ओवरऑल उसे अमेरिका को बेहतर बनाना था और जंग किसी से शुरू नहीं करनी थी। तब से अब तक कहां से ढूंढ कर उसके खिलाफ एक पलंदा तैयार किया जा रहा है, क्योंकि अमेरिका को दिलचस्पी है असला बेचने से, दूसरे मुल्क को पहले खंडर बनाने में, फिर उस खंडर के तामीर के लिए ठेके लेना। ये है अमेरिका का तौर तरीका। अगर आपको कुवैत याद हो, और इराक तो अभी तक भी मिसाल बना हुआ है। पाकिस्तान में होने वाले वाकयात के बारे में मेरा पूरा यकीन पहले दिन से है कि ये आजमाइश खुदा की तरफ से है। जब तक हर किसी का चेहरा बेनकाब
نہیں ہوتا الف سے یہ تک یعنی اے سے زی تک. یہ تو حالات بتائیں گے جب زی تک کے نام اور چہرہ سامنے آ جائیں گے. مافیا کی بیٹی نے سر عام ثبوت دے دیا ہے ان آڈیو لیک سے چند دن پہلے. عمران خان کو بچانے والے پیچھے ہٹ جائیں تو یہ 3 دن میں سارٹ آؤٹ ہو سکتا ہے. سب نے سنا ہوگا اس کو کہتے ہوئے. اور پھر اس قسم کی عورتیں عزت بھی ڈیمانڈ کرتی ہیں. اب کسی کو یہ جرت نہیں ہوئی اس کو پوچھنے کی کہ بی 3 دن میں کیسے سارٹ آؤٹ کرو گی، اس چپڑاسی کی طرح یا شہباز گل کی طرح یا جج ارشد ملک کی طرح. اور آپ جو دوسرے نام ہیں جن کو آپ جانتے ہیں، جو ان کے گواہ تھے، جو ایک دم سے دنیا سے چلے گئے. کل رات ایک ورلڈ موویز چینل یہاں آسٹریلیا میں فلم دکھا رہا تھا. تھوڑی دیر اس کی طرف نظر پڑی اور اس کو پورا دیکھنے کے لیے میرے پاس وقت نہیں تھا اور نہ ہی چاہت تھی. جانتے ہیں کیوں؟ اس لیے کہ وہ فلم تھی مافیا کے بارے میں. فلم کا نام تھا دا فیملی. اس میں رابرٹ ڈی نیرو اور مشیل فائفر ہیں. ہو سکتا ہے آپ میں سے بہت سے نے دیکھ لی ہو، اگر نہیں دیکھی ڈھونڈ کر ذرا دیکھ لیجئے. جس طرح بے دردی سے اور بغیر وجہ کے مافیا کا باس اپنی جو اینیمل ارجز ہیں ان سے ایک دم غالب ہو کر وہ اپنے سامنے والے کو کیسے مارتا ہے، جو بھی چیز ہاتھ میں آئے کس بے دردی سے مارتا ہے، اور اس انسان کو جو اس کے راستے میں آئے یا اس کا کام نہ کر سکے، کسی بات پر یوں ہی ہنس سکے، بس کچھ بھی اس کا پسند نہ آئے اس کو، تو وہ 1 منٹ میں تھوڑی جو بھی چیز ہاتھ میں آئی مار کر اس بندے کو مار دیتا ہے. آپ سے کہا نا کہ اب یہ والی فلمیں جو ہیں کچھ زیادہ حقیقت نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، اس لیے دیکھنا مشکل ہو رہی ہے. اور ایسا سین دیکھ کر کمزور دل تو ہل ہی جائے گا. اس کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ ان کی عورتیں سب کچھ جانتے ہوئے، یعنی کہ اس کی بیوی بھی ہے، اس کی بیٹی بھی ہے اور اس کا ایک ینگ بچہ بھی ہے، جو سبھی مرنے میں بہت ایک دم سے بے درے دکھائے گئے ہیں. آپ ان کو دیکھتے ہیں کہ یہ عورتیں یعنی کہ اس کی بیوی جو ہے وہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی کہ یہ کیا کر رہا ہے تو کیسے خوش اپنا گھر چلا رہی ہیں، کیسے اس آدمی کے ساتھ رہتی ہیں، یعنی کہ اس کو روک بھی نہیں سکتی. یہ خیال مجھے بہت دفعہ پہلے بھی آیا کہ یہ مریم کی جو اماں تھی اس نے کبھی روکا نہیں کہ بس بہت ہو گیا، آئیے کہیں جا کر آرام سے زندگی گزارے، بہت ہو گیا، بہت پیسہ آ گیا، بہت کچھ کر لیا، ذرا آرام کی سکون کی زندگی گزارے. معلوم نہیں، کہتے ہیں ہر کامیاب مرد کے پیچھے عورت کا ہاتھ ہوتا ہے. یہ معلوم نہیں ہے، وہ عورت ماں بھی ہو سکتی ہے، بیوی بھی ہو سکتی ہے، بیٹی بھی ہو سکتی ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کامیابی سے مطلب کیا لیتے ہیں. اس فلم میں جو باس ہے اس کا کردار رابرٹ ڈی نیرو نے کیا ہے، وہ ساتھ ساتھ میں اپنی زندگی پر کتاب بھی لکھ رہا ہے. ایک پرانا سا ٹائپ رائٹر ہے جس کے اوپر وہ چیپٹرز لکھ رہا ہے، یعنی کہ یہ تھوڑا سا پڑھا ہوا تھا، پرچیوں کے اوپر نہیں چلتا تھا. اور لکھتا کیا ہے کہ دوسروں کو بغیر وجہ کے مارنے کی ارج ہوتی ہے تو بہت اچھا لگتا ہے ان کو مار کر. یہ تو تھی بات فلم کی. واپس آتے ہیں PDM پر، جو آج کل آڈیو لیکس کی وجہ سے آہستہ آہستہ بے نقاب ہوتی چلی جا رہی ہے. شیخ رشید نے ایک دفعہ کہا تھا کہ شہباز تو نواز سے زیادہ خطرناک ہے. دیکھ لیجئے اب تک ماڈل ٹاؤن والے لوگ انصاف کا انتظار کر رہے ہیں. اب پریس کانفرنس میں آڈیو لیک کا جواب شہباز صاحب نے کس طرح دیا آپ سب نے بھی دیکھا ہوگا. جھوٹ بولتے ہوئے پلک بھی نہیں جھپکی کہ میرے سے مریم بیٹی نے کوئی فرمائش نہیں کی. وہی خرافات یہاں پر فورن نیوز، اردو نیوز جو ہے آسٹریلیا میں دکھائی جاتی ہیں PTV کے تھرو. انتہائی شرمندگی ہوتی ہے. PDM تو پہلے دن سے ہی ماشاء اللہ چاہ رہی تھی، یعنی کچھ بھی ہو جائے اور کچھ اور ہو جائے، عمران خان کو حکومت نہ ملے. ایک تو ان کی اپنی خواہش بہت سی خواہشوں میں سے ہے، اور اب جب کہ نیب کے دانت نکال دیے ہیں اور دوسرا آقا کا ڈر ہے، تو نیب کے دانت نکالنے کے بعد تو پھر اور بھی شیر ہو گئے ہیں. لیکن آقا کا ڈر کیسے نکلے گا؟ وہ لوگ جو عمران خان کو الزام دیتے تھے کہ وہ سائفر کا بہانہ بنا کر بیانیہ بنا رہا ہے. شہباز صاحب کہتے ہیں کہ اس سائفر میں تو کچھ بھی نہیں ہے، اس کی تفتیش کیا کرنی ہے؟ اگر کچھ نہیں ہے تو پھر آپ کو تفتیش کرتے ہوئے تکلیف کیا ہے؟ پھر بہت سے عقل مند لوگ کہتے تھے کہ مشورہ دیتے تھے کہ مل بیٹھ کر مسئلہ حل کریں. معذرت کے ساتھ اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھ کر مسئلے حل کرتے ہیں، یعنی مسئلوں کے ساتھ بیٹھ کر مسئلے حل کرتے ہیں، ان کو ویلیڈیٹ کرتے ہیں پراپر طریقے سے، ملک کے خیر خواہ اگر ہوں تو، اگر وہ ملک کے خیر خواہ ہی نہیں ہیں تو
ان کو बार बार वैलिडेट करने की जरूरत क्या है? उनको मुल्क का मफाद मंजूर है क्या? तो उनके साथ बैठकर मशवरा करके और आइंदा के लिए मुल्क के बारे में सोचना चाहिए। अभी कल सुना है कि एक मुअज़्ज़ज़ शख्स ने कहा है कि अब वक्त आ गया है कि हम सब ये कबूल कर लें कि माफिया बहुत मजबूत है, हम उसका मुकाबला नहीं कर सकते। के हिसाब से बात तो ठीक है, लेकिन ये मानकर आप उस माफिया को और तक़वियत देना चाहते हैं? क्या आप इतने ही कमजोर हैं? क्या अगर सब एकदम इकट्ठे होकर उठ खड़े हों तो क्या वाकई इस माफिया को खुट्टे लाइन नहीं लगा सकते? इन सब से इनकी शहरियत लेकर मुल्क बदर कर दें ताकि बरतानिया में वजीर आजम बने या ब्रिटिश वर्जन आइलैंड में हमारी बला से सारे इकट्ठे होकर इनका खात्मा, की सियासत का खात्मा क्यों नहीं कर सकते? कर सकते हैं अगर करना चाहें, क्योंकि ये लोग सियासत नहीं करते, ये डील्स करते हैं। आपके घर में अगर एक पौधा या दरख्त अपनी जड़ें फैला ले, पूरी उसकी जड़ें आपके घर की बुनियादों नीचे फैल जाएं, इस हद तक फैल कर वो कब्जा कर लें कि आपकी बुनियादें यानी कि इमारत की बुनियादें हिल जाएं और खतरा हो घर को गिरने का, तो क्या आप दरख्त से निजात हासिल करेंगे या दरख्त को बचाएंगे? ये कहकर ये मान लें दरख्त बहुत मजबूत है, इसकी जड़ें नहीं काट सकते क्योंकि इसकी जड़ें बहुत दूर दूर तक फैल गई हैं। तो क्या कर सकते हैं? घर गिरता है तो गिर जाए, दोबारा फिर जब गिरेगा तो फिर दोबारा बनाना पड़ेगा। ऐसे ही हो गया ना। मुझे ऐसे एक दरख्त का तजुर्बा हुआ। रबर प्लांट को आप लोग जानते होंगे। घर के बिल्कुल साथ खूब ताकतवर दरख्त था जब घर खरीदा। बाद में पता चला कि उसकी जड़ें तो घर के नीचे सारे तरफ फैल गई हैं, शिकंजे में ले लिया है। और फिर उस दरख्त को आहिस्ता आहिस्ता जहर देकर खत्म करना पड़ा, फिर कटवाया एक एक ब्रांच करके। वो भी माफिया की तरह बहुत ढीठ था, एक दिन में मरने को तैयार नहीं था। अब मार्शल का अंदिया दिया जा चुका है, जिसके लिए काफी देर से मौके का इंतजार हो रहा था। मैंने शायद किसी पिछली पॉडकास्ट में पहले भी कहा था कि पाकिस्तान की मईशत बाय डिजाइन खोखली की जा रही है। आका की यही शर्त थी पहले दिन से। अगर आपने 9 अप्रैल के बाद उसी हफ्ते के दौरान जनरल अमजद शोएब का वीलॉग देखा था या सुना था, तो उन्होंने तभी आज के दिन का नक्शा आपके सामने पेश कर दिया था बहुत क्लियर तरीके से। उस वक्त उनके लहजे में बहुत परेशानी थी, सेंस ऑफ अर्जेंसी थी, और इतना मुझे मालूम है कि इन सब हालात का पता इमरान खान को भी था। इसलिए कि इमरान खान जाहिर है प्राइम मिनिस्टर रहे हैं तो कुछ प्रिविलेजेस तो होते हैं, इत्तलात का कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ लिंक होता है। यही वजह है कि इमरान खान अपनी जान की बाजी लगाने का इरादा करके उठ खड़े हुए इस सब सिस्टम के खिलाफ। काश के सब पाकिस्तानियों को ये समझ आ जाए, हिम्मत हो उठकर खड़े होने की अपनी आने वाली नस्लों के हकूक के लिए। लीगियों ने और जरदारियों ने जानबूझकर लोगों को अवेयरनेस, खासतौर पर पॉलिटिकल अवेयरनेस नहीं दी। अब जो यूनिवर्सिटी कॉलेज के तलबा के लिए ये शोर मचा रखा है कि वहाँ सियासी तकरीर क्यों की इमरान खान ने, खुद उन्होंने ज़ाहिरी तौर पर लिप सर्विस की और सोचा कि हमने अपना फर्ज निभा दिया, खिलौने देकर बच्चों को खुश कर दिया। मरियम को जब इमरान खान के खिलाफ अब्बा ने मैदान में उतारा था तो उसने शुरुआत स्कूलों के फीते काटने से की थी। बोलना तो नहीं आता था उसको तब, अब बोली है तो छप्पर फाड़ कर बोली है, लिखी लिखाई तकरीरें करके। शायद नवाज शरीफ, जिसकी सारी जिंदगी का महवर डील्स है, वो मलकुल मौत से भी डील करने में मसरूफ है कि अभी मुझे चौथी दफा प्राइम मिनिस्टर बनने दो ताकि मेरा जनाजा मलका बरतानिया की तरह हो, हुकूमत के पैसे से और मेरे खजाने जमा रहें। ये इंसान बरतानिया में बैठा बगैर किसी ओहदे के चाह रहा था मलका बरतानिया के जनाजे की तकरीब में जाना। इतनी लंबी तकरीब को अटेंड करना था इसने इतने थोड़े से प्लेटलेट्स के साथ। भाई की तो बकेट लिस्ट जो है खुदा खुदा करके अब पूरी होना शुरू हुई है, तो जाहिर है दोनों में से एक ही जा सकता। वैसे भी किसी अक्लमंद ने कह दिया कि सब वहाँ पर चोर चोर कहेंगे तो बहुत ज्यादा हालात खराब हो सके। और मजे की बात तो ये है, जिसको लोग मुंह पर चोर कहते हैं वो फिर भी समझता है कि उसकी कोई इज्जत है। उसको भी शायद मार्शल लॉ पसंद ना हो, वरना फिर 5 साल और इंतजार करना पड़ेगा वजीर आजम बनने के लिए। और इसहाक डार वजीर खजाना कैसे बन सकता है? ये क्या सबको नजर नहीं आ रहा कि मुल्क में क्या हो रहा है? अब हर बात पर आवाज उठानी पड़ेगी, वरना इसहाक डार की वापसी पर मुबशर लुकमान जैसे लोग तो बहुत खुश हो रहे हैं। लगता है बहुत ज्यादा दिल में बोझ है इमरान खान के लिए। अभी तो बहुत अच्छी दोस्ती हुआ करती थी। आई वंडर व्हाई।
کچھ لوگوں کو گلہ رہتا ہے عمران خان سے کہ ان کو ضرورت پڑے تو وہ نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، جب ضرورت نکل جاتی ہے پھر نظر نہیں آتے۔ اب وہ کس کس کی جیب میں بیٹھیں کیونکہ اس شخص کا مقصد بڑا ہے۔ حال ہی میں مریم بی بی نے کافی قربانی دی ہے، کیسے اس کو مشکل پڑی ہوئی تھی کہ اس کو پاسپورٹ مل جائے۔ کیوں؟ پہلا بہانہ تھا کہ کوئی میڈیکل ریزن ہے، دوسرا بہانہ تھا ابا کو ملنا ہے اور مشورہ کرنا ہے۔ اصلی وجہ جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ تھی ملکہ الزبتھ کے جنازے میں شامل ہونا۔ یہی وجہ ہے کہ اس کی قربانی ہو گئی اور سلمان شہباز کی بھی چلی گئی، معلوم نہیں کس حیثیت سے۔ ان مافیا کی عورتوں کو پیسے سے قرض ہے اور کسی بات سے نہیں۔ آڈیو لیک سے یہ تو ضرور ہے کہ خطرہ ہے اگر کوئی سینسیٹیو انفارمیشن جاتی ہے، لیکن بہت سے پردے اٹھ گئے تو یہ اٹھنا ضروری تھے، خاص طور پر لوگوں کے لیے جو ابھی بھی سہولتاً آنکھ پر پٹی بند کر بیٹھے ہوئے ہیں، جو ابھی بھی کہتے ہیں مداخلت تھی یا سازش تھی، انکنڈیشنل معافی مانگی نہیں مانگی۔ اس جیسے لوگ جو اس قسم کی باتیں ہمیشہ اٹھاتے رہتے ہیں اپنا پروگرام جو ہے آگے بڑھانے کے لیے، افسوس ہے ان لوگوں پر جو شاید عوض لیتے ہیں یا شاید نہیں لیتے، لیکن آنکھوں کے اوپر پٹی ضرور ہے ان کے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ایک اور موقع دیا ہے پاکستانیوں کو اپنے لیے اٹھ کھڑے ہونے کا، اس حکومت کے خلاف، ہر مارشل لاء کے خلاف۔ ایک شخص ملا ہے جو ان سب سے ٹکر لینے کو تیار ہے، اپنی کشتیاں جلا کر، اپنے بچوں سے دور ہو کر، اپنا سکون چین داؤ پر لگا کر، اپنی زندگی داؤ پر لگا کر۔ اگر اس کو اور زیادہ پبلک سپورٹ ملی تو پھر اس مافیا کو یا مارشل لاء کو قبول کرنے کی کوئی ضرورت نہیں پڑے گی۔ مافیا کی سیاست ہمیشہ کے لیے دفن ہو جائے گی انشاءاللہ، اور مارشل لاء کی روایت بھی ہمیشہ کے لیے شکست زدہ ہو جائے گی۔ اپنے اصلی مقصد پر اپنے دھیان سے کام کر سکیں گے وہ لوگ جن کو ملک کے حالات سنبھالنا پڑتے ہیں بہت سے سالوں سے، ایک روایت چلی آ رہی ہے۔ 60% نوجوانوں کی آبادی اس ملک کو اپنے صحیح راستے پر چلنے والے بزرگوں کی مدد اور دعاؤں سے آگے لے کر چل سکتے ہیں۔ ان کو چلنا چاہیے، ان کو اویئرنیس ہونی چاہیے۔ جوان خون اس ملک کے مستقبل کے لیے بہت ضروری ہے، نہ کہ ان خاندانوں کی اگلی نسلوں نے چلانا ہے۔ ان کی اگلی نسلیں بلاول زرداری جیسی ہوں گی، جن کے پاس تعلیم تو ہوگی لیکن کیونکہ زندگی میں کبھی جدوجہد نہیں کی، ان کے دل میں عوام کے لیے کوئی جگہ نہیں ہوگی۔ اگر اب سب ایک ہو کر کھڑے ہوں گے، نہ کنفیوژن رہے گا اور نہ پریشانی اور اداسی، بلکہ ایک خوشحال اور آزاد پاکستان کے لیے جوش و جذبہ اور امید جنم لے گی۔ آگے بڑھنے کے لیے ہر آزمائش کے باوجود پر امید ہوگی قوم۔ انشاءاللہ آپ سب سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت دیجیے۔ ہمارا ای میل ایڈریس ہے dildarpakistan@hotmail.com۔ Until next time, take care, God bless, اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔